बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन आज हमारे साथ मौजूद हैं हाफिज़ इमरान साहब, सीनियर सहाफ़ी। आप साहब आज आपसे बड़ी अहम गुफ्तगू की जाएगी, उसमें आपके इंकशाफात चाहिए। वो है कि माइनस इमरान मंसूबा और अंदर से धोखा या बाहर से साजिश, इसकी हकीकत क्या है। इसमें मैं कुछ चीज़ें आपको ऐड कर दूं, फिर आप अपना बताएं कि एक तो आज ये खबर आई है कि वफाकी आईनी अदालत ने वज़ीर आला KPK से रिहाई फौज की तश्कील के पर जवाब तलब कर लिया है। उस पर उनका कहना है कि किसी सजा याफ्ता मुजरिम के जो है ना खिलाफ हवाले से बनाई नहीं जा सकती। अब ये एक मेरा ख्याल है कि अदालतें पैकिंग इसलिए की गई। और दूसरा माइनस इमरान का जो फार्मूला चल रहा है, आप पार्टी क्यादत को कैसे देख रहे हैं, आप क्या समझते हैं? क्योंकि देखें जो लोग आवाज़ उठाने वाले थे ना आप साहब, उनमें सनम जावेद थी जो कहती थी माइनस इमरान नहीं कबूल, इसी तरह आलिया हमजा थी माइनस इमरान नहीं कबूल। वो सारे अब लोग जो हैं वो जेलों के अंदर हैं, और जो बाहर बैठे हैं वो बुत बनकर बैठे हैं। आप थोड़ा सा इसका देखें, ये बताएं कि क्या ये रिहाई का सिलसिला बनता हुआ आपको नज़र आ रहा है, और बनेगा तो किस सिनेरियो से बनेगा, ये बताएं आप। बहुत शुक्रिया आतिफ साहब। पहली बात तो ये है कि जो शुरू से PTI के साथ जो चल रहे थे लोग, उसमें बहुत सारे कंप्रोमाइज़ हुए, और उसके बाद जब खान साहब जेल में चले गए और पार्टी क़यादत जो थी वो कंप्रोमाइज़्ड हो गई, तो उसके बाद फिर तसलसल के साथ जो है वो ये अभी जो आपने बात कही कि -1 या माइनस इमरान फार्मूला लाया जाए आगे, तो उसमें जो है वो हमारी जो माल के कुल हैं यहाँ के, उन्होंने बहुत हद तक जो पार्टी क़यादत को कंप्रोमाइज़ करने के लिए बहुत कोशिशें भी की, और उसके बाद वो उनमें कामयाब भी हुए। अब मामलात ये हैं कि गंडापुर साहब के बाद, क्योंकि गंडापुर साहब कंप्रोमाइज़ थे और बहुत सारे मामलात में उन्होंने जो है वो पार्टी के साथ गद्दारी भी की, और बाकायदा जब तहरीक बड़े पीक पे चली जाती थी उस वक्त वो अपने दामन झाड़ के तो निकल जाते थे। आपके सामने था जब इस्लामाबाद में गए तो वहाँ से भी रफू चक्कर हो गए, जो वर्कर्स थे वो उनको बेचारों को गोलियों के सामने खड़ा कर दिया और ख़ुद वो भाग गए वहाँ से। तो उसके बाद जब सुहेल अफरीदी साहब आए, उसके बाद फिर मामला कुछ और नहज को पहुँचे, और सारी सूरत हाल आपके भी सामने है कि जिस सतह पर उन्होंने इसको उजागर किया मामले को कि खान साहब की रिहाई जो है वो अमल में लाई जाए। अच्छा, मुझे ये समझ नहीं आती कि जो कंप्रोमाइज्ड अदालतें हैं यहाँ पर, वो अपने मतलब अजीब ही वो मंतक निकाल लेते हैं। भी एक पुरअमन फोर्स उन्होंने एक उनका एक देखें, उनका जो बानी है PTI के, वो उनका लीडर जेल में है। पार्टी के जो हालात हैं वो आपके सामने हैं। पार्टी में इस वक्त बड़ी तकसीम है, और इसमें उनकी रिहाई के लिए अगर कोई अमली तौर पे कोशिशें कर रहा है, इसमें मुझे नहीं समझ आती कि वो उनको क्या पड़ी है। अच्छा, और दीगर मुकदमात या दीगर वो चीज़ें ख़त्म हो गई हैं कि मतलब आप इस चक्कर में पड़ गए जी KPK वालों ने जनाब ये फोर्स क्यों बनाने की कोशिश की, भी वो अपने लीडर के लिए निकलेंगे बाहर। तो जब आप हुकूमती मामलात पर जो हुकूमती जो अय्याशियाँ हैं, जो हुकूमती जो बिला वजह की जो आनियाँ जानियाँ और आलमी सतह पर जो जग हंसाई हो रही है इनकी, उन पे तो आप कभी वफाकी आईनी अदालत नहीं बोली। तो एक सूबे के लिए आप क्यों इस तरह से कर रहे हैं कि उनके जो पर्सनल जो मामलात हैं, मतलब वो अपने लीडर की रिहाई के लिए अगर कुछ करना चाहते हैं तो आप उसमें मतलब आप उन्होंने उनसे जवाब तलब कर रहे हैं। तो मेरी समझ से तो बाहर है। दूसरी बात ये कि जो इस वक्त जो रिहाई के मामलात हैं वो इसी वजह से ताख़ीर का शिकार हैं कि जो टॉप जो लीडरशिप है वो खुद नहीं चाहती कि खान साहब आएँ। उनके जो याशियाँ हैं, जो उनके मामलात हैं, खान साहब के नाम पर वोट लेके इक़्तिदार में आके और वहाँ पे जो है वो बैठे हुए हैं, और वो किसके लिए जेल में बैठा है आतिफ साहब मुझे बताएं? वो अवाम के लिए बैठा है। आप साहब इसमें मैं एक और चीज़ ऐड करता चलूँ, जो आप बात कर रहे हैं कि पिछले कुछ महीनों से जैसे इमरान खान की आंख का मसला बना, बुशरा बीबी की भी आंख का मसला बना, इनको तो फुल टॉस मिली, इनको मुसलसल फुल टॉसें दी गई हैं। लेकिन ये ऐसे लगता है कि जैसे ये पहले से इन्होंने तय किया हुआ है कि हमने अपनी खाल भी बचानी है और माल भी बनाना है। आतिफ साहब, जो जितने भी लीडरशिप है, सलमान अकरम राजा को देख लें, लतीफ़ कोसा साहब कहीं नज़र नहीं आ रहे, उसके अलावा जनाब जितने भी बाहर इस वक्त बैठे हैं,
ٹھیک ہے، سوائے سہیل افریدی کے وہ آ جاتے ہیں اور اس کے بعد پھر وہ کہتے ہیں جی میں چڑھائی کروں گا، لیکن وہ ابھی تک وہ بھی پتہ نہیں کس شش و پانی میں مبتلا ہیں کہ وہ ابھی تک وہ اپنی کوئی صورتحال واضح نہیں کر پا رہے، یا پتہ نہیں ان کو دباؤ ہے یا پریشر ہے۔ پہلی بات تو یہ کہ علیمہ خان کا آج کا بیان تھا کہ جی جو عہدیدار ہیں پی ٹی آئی کے پورے ملک میں، وہ 10,000 کے قریب انہوں نے دعوت دی ہے کہ جناب جو ٹاپ لیڈرشپ ہے، عہدیداران ہیں مختلف اضلاع کے تمام ملک سے، وہ اڈیالہ پہنچیں اس نیکسٹ جو ملاقات ہے۔ اب دیکھیں گے کہ کتنے آتے ہیں کتنے نہیں آتے۔ مطلب یہ تو دیکھیں، مجھے سمجھ سے باہر ہے کہ اپنے جو لیڈر کی رہائی کے لیے باہر نہیں نکل پا رہی قوم، جس قوم کے لیے وہ شخص بیٹھا ہوا اندر، اس کے لیے وہ عوام نہیں نکل پا رہی، اپنے حقوق کے لیے نہیں نکل پا رہی، تو ان کا حال یہی ہونا ہے جو اس وقت ہو رہا ہے۔ اور جتنی بھی پی ٹی آئی لیڈرشپ ہے وہ ساری کمپرومائز ہے، سوائے ایک دو کو چھوڑ کے، اور جو کمپرومائز نہیں تھے وہ جیلوں میں۔ بالکل جی۔ اب اچھا ایک اور چیز ہے کہ یہ جب بھی تھوڑا سا تحریک زور پکڑتی ہے تو مذاکرات کا شوشہ بھی چھوڑ دیا جاتا ہے، جو کہ علیمہ خان صاحبہ نے یہ بھی بات کلیئر کر دی ہے کہ جو مذاکرات کا کہہ رہا ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے۔ تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ میری ذاتی رائے تو یہ ہے کہ جس طرح یہ انہوں نے 2 سال 2.5 سال گزار دیے ہیں، میرا خیال ہے کہ میرا ذاتی رائے تو یہ ہے کہ علیمہ خان مجھے آئندہ آنے والے دنوں میں لیڈ کرتی ہوئی نظر آئیں گی۔ آپ اسے کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، میں پہلی بات تو یہ ہے کہ میں ابھی آپ کو ایک اور بات بتانے لگا ہوں کہ اس وقت جو ہے وہ عالمی سطح پر جو حالات چل رہے ہیں نا، اس کا فائدہ سب سے زیادہ حکومت کو ہو رہا ہے، کیونکہ عوام کی جو توجہ ہے وہ انٹرنل جو معاملات ہیں ملک کی اس سے ہٹ رہی ہے۔ مطلب ایک تو پورا میڈیا اس سمت میں جا رہا ہے، تو ان کے لیے بڑا گولڈن چانس بن گیا ہے کہ چلو جی اس وقت جو ہے نا وہ جو مرضی ہم کرتے رہیں، وہ جو مرضی فیصلے کرتے رہیں۔ پارلیمنٹ میں تو کوئی ایشو لے کے نہیں آئے۔ یہ عالمی سطح پر ایران اسرائیل امریکہ کی جنگ ہو یا دوسرے معاملات ہوں، پارلیمنٹ میں تو آ نہیں رہے۔ بالا جو ہے وہ یہ فیصلے کیے جا رہے ہیں اوپر والی سطح پر۔ تو اب آپ یہ سمجھیں کہ ان کے لیے یہ ابھی جو وقت چل رہا ہے یہ بڑے فائدے میں چل رہا ہے کہ قوم کو الجھایا ہوا ہے، کبھی وہ پٹرول نہیں ہے جی، کبھی اس طرح معاملات، تو وہ جو رہائی کے معاملات ہیں نا وہ بھی بڑے کھٹائی میں پڑتے نظر آ رہے ہیں۔ لیکن حافظ صاحب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اگر یہ حکومت کے لیے گولڈن پیریڈ چل رہا ہے تو گولڈن پیریڈ تو پی ٹی آئی کے لیے بھی چل رہا ہے۔ وہ ایسے حافظ صاحب کہ آپ دیکھیں اس ٹائم حکومت پھنسی پڑی ہے عالمی حالات میں، تو جب یہ اگر دباؤ بڑھاتے ہیں تو عمران خان کی رہائی تو یقینی ہو سکتی ہے۔ تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ ان کو دباؤ بڑھانا نہیں چاہیے؟ کیونکہ اس ٹائم تو دیکھیں چاروں محاذ پر پاکستان اس ٹائم الجھا ہوا ہے، حکومت الجھی ہوئی ہے کیونکہ ان کے اپنے معاملات ہیں۔ تو اس حالات میں تو عمران خان تو وہ واحد لیڈر ہے جس کی دنیا بات بھی سنتی ہے۔ میں یہی بات آپ سے عرض کر رہا تھا کہ ان کی رہائی کا یہ بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ اس وقت بڑی اچھی کنڈیشن تھی، بڑی خوش قسمتی ہوگی اگر یہ موومنٹ چلا لے۔ لیکن میں پھر وہی بات کروں گا کہ جب لیڈرشپ کمپرومائزڈ ہو جائے تو عوام کو اٹھانے والے، عوام کو سڑکوں پر لانے کے لیے جو لیڈرشپ ایک چاہیے ہوتی ہے وہ کہیں نظر نہیں آ رہی۔ عاطف صاحب، یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ اس وقت گولڈن چانس تھا، آپ کی بات کو میں پھر کوٹ کر رہا ہوں کہ بالکل یہ اس وقت چانس ہے، لیکن آئے تو صحیح نا کوئی آگے۔ عوام ایسے تو نہیں نکلے گی، عوام تو ماشاءاللہ وہ ان کو مطلب اس طرح سے پورا گھیرا ہوا ہے کہ کبھی پٹرول بڑھ رہا ہے جی، وہ مجھے تو لگتا ہے کہ جنگ جو ہے ایران میں نہیں یہاں پہ جناب شروع ہو گئی ہے کہ جس سطح پر ہم مہنگائی پر پہنچ چکے ہیں، تیل کی قیمتیں دیکھ لیں۔ ابھی تو عاطف صاحب آگے اگر گندم کی کٹائی ہونی ہے، گندم کے معاملات آنے ہیں، اشیاء ضروریہ کی جو قیمتیں ہیں وہ آپ کی سوچ سے باہر ہو جائے گی۔ آخر میں ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں، جو حافظ صاحب نے بات کی ہے اسی کو میں بڑھاتے ہوئے بتا دوں۔ آج کی خبر ہے ایرانی کرنسی پاکستان کے مقابلے میں اس کا 400% اضافہ ہوا ہے۔ جس ملک میں جنگ لگی ہے، بھرپور قسم کی بمباری ہو رہی ہے، اور ہماری کرنسی آپ یہی سے اندازہ لگا لیں کہ ہم کس ایج پر پہنچے ہیں۔ لیکن اس پر میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی قیادت کے پاس یہ لاسٹ چانس ہے، ورنہ میرا خیال ہے کہ علیمہ خان صاحبہ کو جو ہے وہ جیسے ہی عمران خان کی کوئی بات باہر آئے گی تو وقتی طور پر ان کو ہی سنبھالنا چاہیے، کیونکہ ان کے علاوہ اب کسی پر اعتبار نہیں کیا جا سکتا۔
क्यों आप साहब, आप क्या कहते हैं इसमें? बिल्कुल सही कहा आपने। पहली बात तो ये जो ईरानी करेंसी है वो इसलिए ऊपर आ रही है कि देखें उनके मुल्क पर हमला हुआ, वो डट कर खड़े हो गए और अब वो आबनाए हुर्मुज़ में से उस जहाज़ को गुजरने दे रहे हैं जो ईरानी करेंसी में उनको पैसे देता है, या युआन में, या उनकी अपनी जो करेंसी है उनके साथ उसी करेंसी में अगर कारोबार करता है तब वो गुजरने दे रहे हैं जहाज़ को। तो इसलिए उनकी जो करेंसी है वो टॉप पर जा रही है। तो हमें इस वक्त ईरान का साथ देना चाहिए और हम लोग उनके साथ खड़े हैं। अल्लाह पाक उनकी जो मुश्किलात में जो आसानियाँ पैदा फरमाए, मेरी तो यही दुआ है आतिफ साहब। तो आप साहब आखिर में सिर्फ एक छोटा सा जुमला आप मुझे बता दें कि अब आप क्या देख रहे हैं कि इमरान खान को, मुझे क्योंकि वीलॉग हो गया लंबा, कि इमरान खान माइनस इमरान खान जो मंसूबा है, अंदर से धोखा और बाइट की साजिश, इनमें से आप के तीनों चीज़ों को ऐड करेंगे कि क्या बताएंगे आप इस पर? इंटरनल जो पीटीआई के अंदर जो इस वक्त तकसीम है वो ज़्यादा नुकसान पहुंचा रही है। इनको हुकूमत इस वक्त जो है ना बड़ी बदतरीन सतह पर आ चुकी है पॉपुलैरिटी के हवाले से। तो ये बड़ा मौका था कि अपनी जो किबला दुरुस्त करते ये लीडरशिप जो पीटीआई की है, लेकिन वो मैं फिर कहूँगा कि कंप्रोमाइज्ड है और वो अपने जो है ना वो इस सतह पे आगे नहीं निकलना चाह रहे कि जिस सतह पर उनको आना चाहिए। अब तक के लिए नाज़रीन इतना ही, अगली वीडियो तक इजाज़त दें।